नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, हमने 2 प्रोग्राम ऐसे किए थे। एक में हमने आपको बताया था कि कैसे ईरान ने ड्रोन से और मिसाइल से पाकिस्तान के बलूचिस्तान सूबे में तुर्बत के नज़दीक बकौल उनके जैश अल अदल की वहाँ पे ट्रेनिंग कैंप थी, वो वहाँ पर दहशत गर्दों को तालीम दे रहे थे ताकि वो दहशत गर्द फिर ईरान में जाके दहशत गर्दी की हरकतें करें। इसीलिए ईरान ने पाकिस्तान में घुसकर और वो ट्रेनिंग कैंप के ऊपर ड्रोन और मिसाइलों से हमला किया था, जिसके नतीजे में कुछ रोज बाद 2 रोज बाद जो है पाकिस्तान ने बदले की नीयत से जो बलूचिस्तान सिस्तान प्रोविंस ईरान का है वहाँ पर उसने हवाई जहाज़ों से हमला किया और जिसमें 9 लोग हलाक हो गए थे। अब उसके बाद वैसे तो सरकारी तरफ से ये कहा गया दोनों ममालिक में से कि आपस में मिल रहे हैं और कल शायद ईरान के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान आ रहे हैं ताकि इस सिलसिले में गुफ्तो शनीद हो सके, आपस में बातचीत हो सके। लेकिन लगता है ईरान और पाकिस्तान में सब कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि कल हफ्ते के रोज़ शनिचर के दिन ईरान में जो वहाँ का जो सरावन एक शहर है, वहाँ पर है तो वो भी बलूचिस्तान सिस्तान ही कहते हैं उसे, और उसमें सरावन शहर है। वहाँ पर पाकिस्तान के कुछ मजदूर जो है एक जगह में रह रहे थे और पिछले 8 साल से वो वहाँ पर काम कर रहे थे और जाहिर है अच्छी तनख्वाह मिलती होगी, इसीलिए पाकिस्तान छोड़कर ईरान में जाके काम कर रहे थे। लेकिन जैसे मैंने कहा कि लगता है कि दोनों ममालिक के दरमियान सब कुछ ठीक नहीं है। अब कल क्या हुआ कि वो लोग सोए हुए थे, सुबह के 3 जो है बंदूक बरदार लोग आए और उनके ऊपर बेदरीग गोलियों की बौछार कर दी। ठीक उनमें से भी 9 लोग कत्ल हो गए और 3 शदीद जख्मी हुए हैं। अब वैसे तो अब तक के किसी भी तंजीम ने, फिर चाहे वो ईरान की हो या पाकिस्तान की हो, किसी ने भी इस वाक़े की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। इसीलिए फ़िलहाल कुछ भी कहना जो है कबल अज़ वक्त होगा। लेकिन सोचने की बात ये है, आप देखिए ईरान में भी जो पाकिस्तानी लोग मारे जा रहे हैं वो पंजाबी थे, बहावलपुर या मतलब जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते थे। और ऐसे ही वाक़यात पाकिस्तान के बलूचिस्तान में भी होते रहे हैं आए दिन। यानी वो क्या होता है कि जो पंजाबी लोग या पंजाबी फौज या पंजाबी पुलिस जो बलूचिस्तान में काम कर रही होती है तो उनके ऊपर बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी या बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट के लोग हमला कर देते हैं और आए दिन कभी ऐसा सुनने में आता है 15 मर गए, 20 मर गए, ऐसा होता रहता है। तो इससे ये पता चलता है कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का हो या बलूचिस्तान ईरान का हो, वहाँ के रहने वालों के दिल में पंजाबियों के लिए शदीद नफरत भरी हुई है और वो इस नफरत का इजहार जो है उनके खिलाफ हमलों में करते रहते हैं। अब जाहिर है ये सीधा सीधा मुआशी मसला है। जो वहाँ के मुकामी लोग हैं, पाकिस्तानी बलूचिस्तान के हों या ईरान के हों, उनके दिल में ये ख्याल पैदा होता है
کہ یہ پنجابی جو ہمارے یعنی نوکری کے مواقع ہیں، کمانے کے مواقع ہیں، وہ ہم سے چھین رہے ہیں۔ ظاہر ہے یعنی سمجھو پاکستان میں تو زبردستی پنجابیوں کو تھوپا جاتا ہے، بلوچستان ہر جگہ، سندھ میں بھی ایسا ہوتا رہتا ہے، لیکن بلوچستان جو ایران کا ہے وہاں پر جب پاکستانی جا کے کام کرتے ہیں تو ظاہر ہے وہ لوگ جو ہے وہاں کے مقامی لوگوں سے کم تنخواہ پہ یا کم لیبر چارجز پہ کام کرتے ہوں گے، جس کی وجہ سے وہاں کی مقامی آبادی میں ان کے خلاف نفرت جنم لیتی ہے، اور جس کا نتیجہ اس قسم کے حملوں کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے۔ اب یہاں پر ہم پھر وہی جیسا میں نے کل بھی عرض کیا تھا، آپ چاہیں تو وہ بھی دیکھ لیں، پاکستان بنا تھا اسلام کے نام پر، ہندوستان کے مسلمان ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے، سب مسلمان بھائی بھائی ہیں، اسی لیے انہوں نے پاکستان لے لیا۔ لیکن سب لوگوں نے دیکھ لیا 77 سال میں کیا ہوا، 50 سال میں 50 بھی نہیں ہوا، 24 سال میں 71 میں جو ہے آدھا پاکستان، جو کہ اس وقت کے پاکستان کی سب سے زیادہ آبادی تھی، 54% تھا ایسٹ پاکستان، وہ جو ہے بھلے خونی طریقے سے لیکن پاکستان سے الگ ہو گیا، آج وہ بنگلہ دیش کہلاتا ہے وہ بھی مسلمان۔ اگر سارے مسلمان ایک قوم ہیں تو میرے بھائی پھر بنگلہ دیش الگ کیوں ہوا؟ اگر سارے مسلمان ایک قوم ہیں تو پھر پاکستان میں، بلوچستان میں، سرحد کے پی کے خیبر پختونخوا میں یا سندھ میں پنجابیوں کے اوپر حملے کیوں ہوتے رہتے ہیں؟ پنجابی لوگ کیوں بلوچوں کو اٹھا کے لے کے جاتے ہیں؟ جو مسنگ پرسنس کا جو مسئلہ چالو ہے پنجاب اور سندھ میں، وہ کیوں ہوتا ہے؟ اور تو اور اب تو بلوچستان میں بھی پنجابیوں کے اوپر حملے شروع ہو گئے ہیں۔ تو اس سے تو یہ لگتا ہے کہ اتنا تو ظاہر ہو جاتا ہے کہ سارے مسلمان ایک قوم تو نہیں ہے۔ اگر وہ لوگ ایک قوم سمجھتے ہوتے اپنے آپ کو تو میرے بھائی پھر ان کے اوپر حملہ کیوں کرتے؟ وہ تو خوشی سے کہتے کہ آئے ہو میرے بھائی، یہ تمہارا اپنا گھر ہے، آ کے ادھر کام کرو، کماؤ اور اپنے گھر والوں کے لیے پیسہ لے کے جاؤ، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ وہاں کے لوگوں میں نفرت جنم لیتی ہے، جس کا نتیجہ اس قسم کے حملوں میں ہوتا ہے۔ تو اس سے یہ تو ظاہر ہو جاتا ہے، بھلے پاکستانی نہ مانے لیکن آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے دیکھ لیجئے کہ کیا سچ مچ سارے مسلمان ایک ہی قوم ہیں؟ اور اگر ایک ہی قوم ہے تو پھر ان میں ایک دوسرے کے خلاف، سنی کی شیعہ کے خلاف، شیعہ کی سنی کے خلاف نفرتیں کیوں ہیں، حملے کیوں ہوتے رہتے ہیں؟ یہ سوچنے کا مقام ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، حضرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔